अच्छा, इसमें जो ड्रामे में हम देख रहे हैं आगा, आप जो है वो हाथ बात भी उठा रहे हैं अपनी वाइफ के ऊपर, जो आपका करेक्टर है जैन का, वो सब वही पे हाथ उठा रहे हैं। तो इसमें अब मतलब क्या, हमें इसमें से देखने में यही लग रहा है कि ये कुछ औरत मेल जो है या पैट्रियार्कल जो हमारे यहाँ एक सिस्टम है उसके ऊपर ऐसा कुछ है? नहीं नहीं, आप ड्रामा ज़रूर, सबसे पहले तो ज़रूर देखना। ये मेरी इसलिए नहीं कि हम हैं ड्रामे में या मैं हीरो हूँ तो मैं इसलिए कह रहा हूँ, मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि हमें 99% टेलीविज़न पे वो ड्रामे देखने को मिलते हैं जिसमें हम औरत के हकूक, उसके साथ होने वाली ज़्यादतियाँ, उसको ना मिलने वाले पैसे या ना मिलने वाले जो राइट्स हैं, हम उन पर कहानियाँ बनाते हैं। पर हमारी कैरेक्टर की जो हीरोइन है सबोही, इस इनको वो जो हीरो है वो अपना सब देने को तैयार है, जायदाद से लेके हाथ से खाना खिलाने तक, रात को म्यूज़िक सुला के सुलाने से लेके सुबह नाश्ता बना के उठाने तक, इज़ दैट गुड एंड दैट इन लव। बट व्हेन इट कम्स टू द पोजेसिव साइड ऑफ द गाय, जहाँ वो कोई दूसरा मर्द फ्रैंक होता हुआ बर्दाश्त नहीं करता है, या वो ये भी बर्दाश्त नहीं करता है कि ये ज़्यादा प्रेफरेंस, ज़्यादा टाइम अपनी फैमिली को देती है, प्रायोरिटी पर मैं नहीं हूँ, that's where it, you know, the problem starts. And everybody who has a possessive life partner in life, I think this is the right drama for you to watch. And jahan tak aapne haath uthane ki baat ki, main personally 1000% khilaf hoon is baat ke, aurat bilkul ek phool ki tarah hoti hai jab uske maa baap aapke hawale kar dete hain, bahut khayal rakhna padta hai, lekin wo again situation mein bhi disclose nahi kar sakunga, पर वो आप देखना ज़रूर। एंड ऑल्सो वेन ही हिट्स द गर्ल, उसको अपना हाथ जब तक तोड़ नहीं लेता है तब तक उसको सुकून नहीं मिलता है। सो यू गॉट वॉच द ड्रामा टू अंडरस्टैंड दैट बिट। अच्छा, तो कहीं ऐसा तो नहीं है आप ड्रामे में ये दिखाने की ये इस चीज़ को कहीं जस्टिफाई किया जा रहा हो कि मर्द अगर हाथ उठाता है तो उसमें कहीं ना कहीं औरत का कसूर होता है? देखिए, जब दो बर्तन टकराते हैं आपस में तो दोनों का कसूर होता है, तो घर में जब लड़ाई होती है तो कहीं हम मर्द को ज़्यादा टकराता हुआ देख रहे हैं, औरत थोड़ी सी, बिकॉज़ यू नो यू कांट, ये नहीं मतलब मर्द में एग्रेशन ज़्यादा होता है नेचुरली, तो यही देखा देसी फैमिलीज में तो 90% यही देखते हैं। लेकिन जो कहानी है, जो एंगल है जहाँ पर वो बिगड़ता है, और फिर अगेन आपको कोई 1000 बार वार्न करे कि यू नो सब करो पर ये नहीं करो, सब करो पर ये नहीं करो, क्या मना कर रहा है किस चीज़ से? ये पॉसेसिव, ही डजंट लाइक अनदर गाय इन द फ्रेम, ही डजंट लाइक यू टू बी फ्रैंक विद अनदर पर्सन, यू नो अनदर मैन, एंड यू लाइक टू डू दैट अगेन एंड अगेन एंड अगेन, एंड देन एक पॉइंट ऐसा आता है जहाँ पे यू अगेन, आई कांट टेल यू द स्टोरी, पर एक पॉइंट ऐसा आता है जहाँ उसको उस पीक पे पुश कर देते हैं और पहले ये मारती है। तो आप क्यों पुश कर रही हैं सुबह ही? आप देखें एक बात जो इतने पोजेसिव मर्द होते हैं ना, वो नहीं समझते कि अगर सिचुएशन ऐसी भी हो सकती है कि आपको बात करनी पड़ गई, भले वो आपका बहनोई हो, भले वो आपका कोई कज़न ब्रदर हो, आपको बात करनी पड़ जाती है, भले आप उसे अपना भाई ही समझती हो, पर जैन जो है वो नहीं चाहता कि वो किसी भी मर्द से बात करे सिवाय जैन की, या तो वो उसका स्पेसिफिकली। ये मैं अगेन, ये मेरा मैसेज है तमाम ख्वातीन को, फिर से सारा को भी और सबको, मर्द को बड़े अच्छे से इस बात का अंदाज़ा होता है कि उसके लाइफ पार्टनर से बात करने वाले मर्द की क्या इंटेंशन है। आपकी इंटेंशन पे शक नहीं होता है, इस वजह से पढ़ा नहीं होता कि आप गंदे हैं, आप बुरे हैं, इस वजह से होता है कि आप समझ नहीं रहे हैं कि जिससे आप बात कर रहे हैं ना, एक्चुअली वो ही ये बात नहीं समझ पा रही है जी कि प्रॉब्लम क्या है। उसे यही लग रहा है कि वो सही है, वो सही है, वो सही करती है, वो कुछ गलत नहीं कर रही, वो अपने बहनों ही से बात करती है या वो अपने कज़न से बात कर रही है। तो ये बात समझना हर उन औरतों के लिए ज़रूरी है जो नहीं समझ पा रही है, फिर ये होता है जो हो रहा होगा। अच्छा, देयर इज़ नॉट एनी अदर वे टू मतलब अपनी because there's many ways that he tries in and वो बहुत कुछ आगे ऐसा करेगा to prove that you know उसने गलती की है, और मैं guarantee दे सकता हूँ कि इस ड्रामे को देखने के बाद कहीं ना कहीं ख्वातीन को भी कुछ सीखने को मिलेगा, सिर्फ मर्दों को ही नहीं। और मैंने जैसा पहले बताया कि जैन वो वाला कैरेक्टर है कि लड़कियों को प्यार हो जाएगा जैन से, कि हमारा शौहर ऐसा क्यों नहीं है, क्यों नहीं है, क्यों नहीं है। Honestly, तो ये वुमेन एम्पावरमेंट से कुछ हटके हमें नज़र आ रहा है कि वो ऐसा लग रहा है कि हम वापस औरत को वहीं लेके जा रहे हैं कि द मिजाजी खुदा और ये और वो, इफ़ ही लव्स यू तो ही इज़ द एंटायर वर्ल्ड। आपको एक बात बताऊं, इफ एवरी हस्बैंड इन पाकिस्तान स्टार्ट्स ट्रीटिंग हिज वाइफ लाइक सबोही जिस तरह जैन करता है, तो यकीन करो मुल्क के सारे मसले ही खत्म हो जाएंगे।
کیونکہ آپ اگر زین کی محبت کی انتہا جو بھی ہونے والی ہے آگے کچھ ایپیسوڈز میں جب آپ وہ دیکھو گے تو اٹس ٹرو دیٹ ایوری گرل وڈ وانٹ ٹو ہیو این ہسبینڈ لائک دیٹ. سو وومن امپاورمنٹ کی ہی بات ہے. میں تو بار بار میرے کیریکٹر کے تھرو اگر ہم کچھ سکھا رہے ہیں دکھا رہے ہیں تو وہ صرف یہ ہے کہ عورت کو بہت پیار کرنا ہے. پر کہیں نہ کہیں کوئی ایک آدھی بات ہے, آپ لوگ بھی سمجھ جاؤ, اس میں کوئی برائی نہیں ہے, ہم ساری باتیں سمجھتے ہیں, پھر جا کے آپ اتنا خوش ہو تو آپ بھی ایک بات سمجھ جاؤ. تو بس اٹس جسٹ دیٹ اینڈ سم ہاؤ شی از ناٹ ایبل ٹو انڈرسٹینڈ ہز پوائنٹ اینڈ دین وہ تھوڑا وقت لگتا ہے پر پھر سمجھ جاتی ہے. اچھی بچی ہے. اچھا یہ بتائیں کہ یو آر ریئل لائف کپل, ماشاء اللہ یو آر گوئنگ ٹو بی ریئل. آئی ڈنٹ نو دیٹ. اچھا مجھے نہیں پتا. اچھا چل ہاں تو اچھا اب یہ بتائیں کیا آپ اس کو ویسے ریئل لائف میں بھی ایسے ہی سمجھائیں گے زین کی طرح؟ مجھے نہیں لگتا, ریئل لائف میں ہی سمجھ جاتی ہے. ریئل لائف میں اتنا آگے نہیں جانا پڑتا مجھے. مجھے ہوئے مسئلے ہر کپل کی طرح, لیکن آئی ایم ویری ہیپی دیٹ اٹس سبوہی دیٹ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ, اٹس ناٹ سارا. بیکاز اگر میں زین کی جگہ ہوتا تو میں اس نوبت کے آنے سے پہلے ہی شاید باہر ہو جاتا, کہ میں ہار جاتا کہ تمہیں اتنا کچھ سمجھانے کے بعد بھی اگر سمجھ نہیں آ رہی ہے تو پرابیبلی کوئی بھی نہیں سمجھا سکتا تمہیں. بٹ دین اٹس اے ڈرامہ, تھنگز آر ڈفرنٹ دیئر اینڈ بٹ اٹس ویری کلوز ٹو آئی تھنک اینی ینگ کپلز لائف جن کی شادی لیٹ 20s میں ہو جاتی ہے اور پھر اس کے بعد جو بگننگ میں جو شروع ہوتا ہے سب, اس سے کافی ملتا جلتا ہے. اچھا اور آخر میں یہ بتائیں کہ اس ڈرامے سے مطلب مین میسج کیا خواتین کو زیادہ جا رہا ہے یا مردوں کو, بس یہ ہمیں بتا دیں. دونوں کو. اٹس ویری پیرلل, اٹس ویری بیلنسڈ. آئی تھنک مین اینڈ ویمن بوتھ نیڈ ٹو میک اے لاٹ آف کمپرومائزز, نیڈ ٹو یو نو ورک ریئلی ہارڈ ٹو رن ریلیشن شپ. اور اگر کوئی ایک بھی فار گرانٹیڈ لیتا ہے یا کوئی ایک بھی یہ سوچ لیتا ہے کہ میں مالک ہوں اس چیز کا, دیٹس ویئر دی پرابلم سٹارٹس. یو بوتھ نیڈ ٹو یو نو ورک ہارڈ. پوزیسیونیس کی یہ بات کی ہے کہ پوزیسیونیس مرد اس کی ہے زین کی, اور اس کو کہیں نہ کہیں ہمیں لگ رہا ہے کہ ہم جسٹیفائی کر رہے ہیں, تو یہ اس کو کہیں نگیٹ کیا گیا ہے؟ اچھا اگین میں سب مجھے پروڈیوسرز مار دیں گے اف آئی ٹیل یو دی سٹوری, بٹ واٹ آئی کین ٹیل یو از دیٹ دیر از اے ہیوج ریگریٹ, دیر از ہیوج ٹرانسفارمیشن ان دی کیریکٹر ان دی اینڈ, اینڈ دیٹ ول برنگ دی میسج آؤٹ کہ مطلب کون سی چیزیں ہیں جو جن کا ایک لمٹ ہونا چاہیے, جب وہ زیادہ ہو جاتی ہے تو اس کے بعد پھر مسئلے شروع ہوتے ہیں. تو ہاؤ ٹو اوور کم دیٹ, منانا کتنا مشکل ہو جائے گا اینڈ میں, اللہ اکبر, تو وہ سب دیکھو گے آپ جب, تو یو نو کہ یو نو کتنی دور تک جاتا ہے وہ پھر لوٹنے کے لیے. ایسا بھی بالکل نہیں ہے کہ اگر زین کچھ غلط کر رہا ہے یا سبوہی کچھ غلط کر رہی ہے تو اس کے ساتھ صحیح ہوئے جا رہا ہے, اسی کو جسٹیفائی کیے جا رہے ہیں کہ نہیں وہ صحیح ہے صحیح ہے, اس کا وہ بھی ملے گا کہ اس نے غلط کیا ہے, تو یہ بھی ہے. تھینک یو سو مچ اینڈ وی وش یو آل دا بیسٹ ان ڈراماز اینڈ ان ریئل لائف ٹو. تھینک یو.